बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ साथियों और मेरी दीनी बहनों, लॉ ऑफ इस्लाम यूट्यूब चैनल पे आपका इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। आज हम ख़वातीन की नमाज के ताल्लुक़ से बात करेंगे। बहुत सी ख़वातीन हैं जो ये मसला पूछती रहती है कि मुफ्ती साहब हमारे घुटनों में दर्द है, बहुत सी कहती है डिस्क प्रॉब्लम है, तो क्या हम फ़र्ज़ नमाज़ें बैठकर पढ़ सकती है या नहीं। तफसील से इस मसले को समझा दीजिए। तो देखो मेरी दीनी बहनों, इस वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखेंगे तो इंशाअल्लाह आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। सबसे पहली बात, ये बात जहन नशीन रखे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये सवाल किया, या रसूलल्लाह मुझे पाइल्स की प्रॉब्लम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी है हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने पूछा, या रसूलल्लाह मुझे पाइल्स की बवासीर की बीमारी है, तो क्या मैं बैठकर नमाज़ पढ़ सकता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर खड़े हो के नमाज नहीं पढ़ सकते तो बैठकर नमाज़ पढ़ो, और अगर बैठकर भी नमाज नहीं पढ़ सकते तो फिर पहलू के बल लेट कर नमाज़ पढ़ो, लेकिन नमाज़ पढ़नी होगी, नमाज कज़ा नहीं करनी। तो ये बात हम जहन नशीन रखें, मर्द हज़रात भी और ख़वातीन भी, कि हम पे 5 वक्त की नमाज़ फ़र्ज़ की गई है, हमें उनको पढ़ना ही पढ़ना है। समझ में आ गई ना बात। अब हम बात करते हैं ख़वातीन की नमाज के ताल्लुक़ से कि अगर किसी को घुटनों में दर्द हो। देखिए, अगर आप एक क़याम कर सकती है, मसलन आपने नियत की, खड़े होकर नियत बांध ली, आपने जो है एक पूरी रकत मुकम्मल करनी है आपको। अब आप रुकू में गई, रुकू से सर उठाया और सर उठाने के बाद फिर सजदे में गई। अब 2 सजदे करने के बाद अब जब आप खड़ी होगी तो आपके घुटनों में अगर इतनी तकलीफ़ है कि आपकी आह की आवाज़ आ जाए, आह, उफ़, इस तरीके की कोई आवाज़ आ जाए तो आपकी नमाज टूट जाएगी। और तकलीफ़ अगर इतनी शदीद है कि तकलीफ़ बढ़ जाने का ख़तरा है, या फिर जो है बीमारी जो है आपको घुटनों की तकलीफ़ जो है उसके ठीक होने में वक्त के बढ़ जाने का ख़तरा है कि अब ठीक हो रही थी, लेकिन आपके इस अमल की वजह से, नमाज में रुकू सजदा करने की वजह से बार बार, तो ये तकलीफ़ बजाय ठीक होने के बढ़ गई और अब इसके ठीक होने में भी वक्त लग जाएगा। तो अब आपको हुक्म ये है कि आप शुरू से ही बैठकर नमाज पढ़े, आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। अब बैठ के नमाज पढ़ने का तरीक़ा क्या रहेगा। आप तशहुद की शक्ल में बैठे, अगर बैठ सकती है तो। क्यों? इसलिए कि जब आपके घुटनों में दर्द है तो तशहुद की शक्ल में भी बैठना आपको मुहाल होगा। तो जिस भी हैयत में आप बैठ सकती है, चाहे आप दोनों पैर फैला के क़िबले की तरफ करके ही क्यों ना बैठ जाए, चाहे आप चौकड़ी मार के ही क्यों ना बैठे, चाहे आप दीवार का सहारा लेकर ही क्यों ना बैठें, तो आपको बैठकर जिस हैयत पर भी आप ज़मीन पर बैठ सकती है, उस ही हैयत पर बैठ के आपको जो है नमाज की नियत बांध लेनी है। और आप रुकू में जब आप किरात करेगी, मुकम्मल किरात कर लेगी, यानी कि सूरह फातिहा पढ़ेगी, सूरत मिलाएगी, फिर रुकू करेगी, तो रुकू में आपको अपने घुटनों पे हाथ रखने हैं और आगे थोड़ा झुक जाना है। और फिर जो है समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए आप सीधी पीठ सीधी कर लेगी। सीधी करने के बाद फिर आप जो है सजदे में जाएगी। अगर सजदा करने पे भी आप कादिर नहीं हैं तो आपने जो अपने हाथ रखे थे वहीं घुटनों पे हाथ रखेगी और फिर सजदे से, रुकू से थोड़ा ज़्यादा जो है सजदे में झुकेगी, सजदे में थोड़ा ज़्यादा झुकेगी। ये घुटनों के दर्द वाली के लिए बता रहा हूँ मैं। अगर घुटनों में इतना शदीद दर्द है कि आप जो है खड़ी नहीं हो सकती, चल नहीं सकती, या रुकू नहीं कर सकती, या रुकू कर सकती है लेकिन रुकू से खड़ा होने के बाद अब आप सजदे में जाने में तकलीफ़ महसूस कर रही है, या फिर ऐसा हो कि आप जो है सजदा तो कर लिया दोनों, लेकिन अब आपसे खड़ा नहीं होया जा रहा, आप जो है खड़ा हो नहीं पाएगी। अगर खड़ा होगी तो आपको जो है तकलीफ़ होगी, या खड़ा होने में ऐसा हो कि आप खड़ी तो हो जाएगी, तकलीफ़ जो है बढ़ जाए, तकलीफ़ से आवाज़ें निकलने लगेगी, या इस तरीके से आप जो है खड़ी होगी कि यानी कि एक पैर पे ज़ोर डाल के या फिर ज़मीन पर हाथ रख के खड़ी होगी और आपका ये जो सीना है ये क़िबले से फिर जाएगा।
تو آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی، ایسے ہی جو ہے آپ کے منہ سے آواز نکلنے سے، یعنی کہ درد کی کراہٹ کی آواز نکلنے سے بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ تو اس لیے اگر ایسی کنڈیشن ہے تو شروع سے ہی آپ بیٹھ کر فرض نمازیں بھی پڑھیں، سنت اور وتر وغیرہ بھی بیٹھ کر ہی پڑھ لیجئے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ البتہ اگر آپ جو ہے فرض نماز کھڑی ہو کے پڑھنے پہ قادر ہے اور اتنی دیر آپ پڑھ سکتی ہے، یعنی کہ کھڑی ہو کے نماز پڑھ سکتی ہے، تو فرض نمازیں آپ کھڑی ہو کے پڑھ لیجئے، وتر کی نماز کھڑی ہو کے پڑھ لیجئے، اور فجر کی 2 سنتیں کھڑے ہو کے پڑھ لیجئے۔ باقی جتنے سنت اور نفل نمازیں ہیں ان کو آپ بیٹھ کر پڑھ لیجئے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ اگر آپ ایک قیام پر بھی قدرت رکھتی ہے، یعنی کہ ایک مرتبہ کھڑے ہو کے بھی آپ صرف 1 رکعت پڑھ سکتی ہے، تو آپ کو 1 رکعت کھڑے ہو کے پڑھنا ہے، باقی ساری نماز آپ بیٹھ کے پڑھ لیجئے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ اور اگر 1 رکعت بھی آپ کھڑی ہو کے نہیں پڑھ سکتی تو پھر شروع سے ہی بیٹھ جائیے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ ڈسک پرابلم والے، ریڑھ کی ہڈی والی جو پرابلم ہے اس کے لیے بھی سن لیجئے۔ دیکھیے، گھٹنوں کے درد سے زیادہ پرابلم ہوتی ہے ریڑھ کی ہڈی میں، یعنی کہ انسان ریڑھ پہ ہی کھڑا ہوتا ہے، اگر اس کی ریڑھ ہی کام نہیں کر رہی تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر وہ ویل چیئر پہ نہیں ہے بلکہ چل پھر تو سکتا ہے لیکن رکوع اور سجدے نہیں کر سکتا، تو اب اس کے لیے حکم یہ ہے، خواتین کے لیے بھی اور مرد حضرات کے لیے بھی، دونوں کے لیے یکساں حکم ہے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، شروع سے ہی زمین پہ بیٹھ جائے، جس بھی حیت پہ بیٹھ سکتی ہے، چاہے چوکڑی مار کے بیٹھے، چاہے تشہد کی شکل میں بیٹھے، چاہے پیر ادھر ادھر کر کے بیٹھے، چاہے قبلے کی طرف آپ کے پیر تلوے پنجے ہی کیوں نہ ہو جائے، سمجھ میں آگی نا؟ کسی بھی کنڈیشن میں، کسی بھی حیت پہ اگر آپ زمین پہ بیٹھ کے نماز پڑھ سکتی ہے۔ ریڑھ کی ہڈی والی پرابلم جو ہے آپ کو ان کے لیے بتا رہا ہوں، ڈسک والی پرابلم ہے یا ریڑھ کھسکی ہوئی ہے یا پھر گل گئی ہے یا ٹوٹ گئی ہے، کسی بھی کنڈیشن میں ہے، اگر آپ زمین پہ بیٹھ سکتی ہے، چاہے وہ دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھے، چاہے کوئی لکڑی وغیرہ لگا کے بیٹھے، اگر زمین پہ بیٹھ کے آپ نماز پڑھ سکتی ہے تو زمین پر بیٹھ کر ہی نماز آپ پڑھے۔ اور جیسے میں نے شروع میں بتایا ہے کہ رکوع سجدے اس طریقے سے کرنے ہیں، تو آپ انہی طریقوں سے آپ اپنے رکوع سجدے کر لیجئے، یہ تو آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ نماز کے یہ تمام مسائل جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے، امداد الفتاویٰ کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، اسی طریقے سے البحر الرائق کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، فتاویٰ عثمانی کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، کتاب النوازل کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، مسائل نماز کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، مسائل مستورات کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے، اسی طریقے سے فتاویٰ محمودیہ کھول کے دیکھے، اس میں مل جائیں گے۔ یعنی کتاب جو فتاویٰ کی ہے ان میں بہت سی کتابوں میں مل جائیں گے۔ شروع میں حدیث سے دلیل دے چکا ہوں، آپ یہ نہ کہیں کہ بھئی فتاویٰ کی کتابوں کے تو حوالے دے رہے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی دلیل نہیں دے رہے، تو شروع میں ہی میں دلیل دے چکا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ نے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ مجھے پائلز کی پرابلم ہے، کیا میں بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر نماز پڑھے، بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو پہلو کے بل لیٹ کر نماز پڑھے، لیکن نماز پڑھے، نماز پڑھنی ہوگی۔ دلیل یہ ہے کہ آپ بیٹھ کر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں اگر کھڑے ہونے پہ قدرت نہیں ہے۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ سمجھ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔